14 अगस्त और दिन भी बड़ा खूबसूरत खुदा ने दिया है। संडे 2022 पूरे मुल्क पाकिस्तान के अंदर आज वो जो गुलामी की जंजीरें टूट गई, आज़ाद हो गया मुल्क हमारा पाकिस्तान। हम मसीही भी इसी मुल्क का एक, मैं कहता हूँ कि बेहतरीन हिस्सा है, बेहतरीन उन हिस्सों में से एक हिस्सा है। जितने तमाम कौमें जब आज़ादी का दिन जश्न मनाती हैं तो मैं समझता हूँ उनमें से मैं अपने लिए कहता हूँ कि उन सबसे बड़ा हिस्सा हमारा है। हालेलुया। और पाकिस्तान के लिए 14 अगस्त के लिए जोरदार ताली बजाइए। इस मिशन के लिए जिसके अंदर आज थोड़ा मैंने हमें ये मौका दिया, मैं कहता हूँ कि ये शर्त भी दिया है और शर्त के साथ साथ एक बड़ी बात जो हमारी जिंदगियों के अंदर है कि हम इस मुल्क के अंदर मसीह जो है, मैं कहता हूँ कि हम और तमाम कौमों से भी ज्यादा खुशहाल और आजाद हैं। हालेलुया। जब हम कहेंगे हम आजाद हैं तो फिर हम आजाद हैं, और जब हम कहेंगे कि हम गुलाम हैं तो फिर हम गुलामी के जुओं के नीचे चले जाएंगे। और शुक्रगुजार है खुदा में यीशु मसीह के वसीले से हम बाहैसियत पाकिस्तानी आजाद हैं। एक बार फिर से जोरदार ताली बजाइए। कलाम हमें फराइज है हमारे मुल्क के अंदर, जो कलाम के अंदर दर्ज है कि हमें किस तरह इस मुल्क के अंदर रहना है, जिंदा भी रहना है और अपने हकूक भी लेने हैं। हमें जोरावर होना है। आइए कलाम मुकद्दस में से रोमियो और उसका 12 बाब 1 से लेकर कलाम मुकद्दस में मैं कलाम में पढ़ूंगा। सुनिएगा गौर से, खुदा मुझे भी और आपको बरकत देगा जी। 6 आयत तक सुनिए। रोमियो 12 बाब 42 से लेकर 6 तक कलाम में यूं लिखा है, हर शख्स आला हुकूमतों का ताबेदार रहे, क्योंकि कोई हुकूमत ऐसी नहीं जो खुदा की तरफ से ना हो, और ना जो हुकूमतें मौजूद हैं वो खुदा की तरफ से मुकर्रर हैं। पर जो कोई हुकूमत का सामना करता है वो खुदा के इंतजामात का मुखालिफ है, और जो मुखालिफ है वो सजा पाएंगे। बल्कि नेकुकार को हाकिमों से खौफ नहीं, बल्कि बदकार को है। बस अगर तू हाकिम से न डर रहना चाहता है तो नेकी कर, उसकी तरफ से तेरी तारीफ होगी, क्योंकि वो तेरी बेहतरी के लिए खुदा का खादिम है। लेकिन अगर तू बदी करे तो डर, क्योंकि वो तलवार बेफायदा लिए हुए नहीं, और खुदा का खादिम है कि उसके गजब के मुआफिक बदकार को सजा देता है। बस ताबेदार रहना, न सिर्फ गजब के डर से जरूर है कि बल्कि दिल भी यही गवाही दे। कलाम मुकद्दस में हमें इस मुल्क के अंदर खुदा का कलाम हमें दिलेरी का रूह देता है। इस मुल्क के अंदर रहते हुए मुझे
मेरी कौम को, सियासी लीडरों को डर के नहीं रहना। अगर डरेंगे तो फिर गुलामी की जंजीरें हमारे सामने खड़ी हैं। कलाम हमें वाज़ेह करता है कि हर शख्स आला हुकूमतों के ताबे रहे। याद रखिए, कलाम हमें सिखाता है कि हमें ऐसी हुकूमत के ताबे नहीं रहना कि जो आला नहीं है, क्योंकि आला हुकूमत जब है तो फिर कलाम कहता है कि उसके ताबे रहो। ये कलाम की बात है, खुदा की बात है। हमें दुनिया की बातें, हुकूमतों की बातें मानने से बेहतर है कि हम खुदा की बात को सुने, क्योंकि खुदा कहता है कि क्या करना है, आला हुकूमतों के ताबे रहे। क्योंकि कोई हुकूमत ऐसी नहीं जो खुदा की तरफ से ना हो। कोई भी तो हुकूमत, पाकिस्तान की हुकूमत है, इंडिया की हुकूमत है, अमेरिका की हुकूमत है, दुनिया के अंदर जितनी भी हुकूमतें हैं वो सब खुदा के ताबिया हैं। खुदा के हुक्म से बनती हैं, खुदा के हुक्म से तोड़ी जाती हैं, खुदा के हुक्म से वो गिराई भी जाती हैं। खुदा है पीछे खड़ा, और खुदा बाहैसियत हमें ये, मैं कहता हूं, शर्फ देता है कि हमें क्या करना है, इस मुल्क के अंदर डर कर नहीं रहना, बल्कि अगर आला हुकूमत है तो उसके हमें ताबे रहना है, ताबे रहना है। अगर नहीं है तो फिर मैं कहता हूं कि आला हुकूमतों के लिए हमें जुस्तजू करनी चाहिए। हमारी सोचें मनफी नहीं होनी चाहिए, हमारी मुस्बत सोच होनी चाहिए। इस मुल्क के अंदर हमें अपना भी हक लेना है, अपनी कौम का भी लेना है, अपने बच्चों का भी हक लेना है। और किससे? आला हुकूमतों से। पाकिस्तान के अंदर जितनी भी 1947 से हुकूमतें बनी, हर हुकूमत जब आई तो वो यही कहती कि मैं आला हुकूमत हूं, लेकिन शायद बहुत सारी हुकूमतें चल ना पाई। इसलिए वो चल ना पाई कि वो आला हुकूमतें नहीं थी। जब आला हुकूमत नहीं होगी तो गिराई जाएगी। लोग नहीं गिराते, खुदा ऐसी हुकूमतों को, ऐसा आले औहदेदारों को जो हुकूमत के अंदर खड़े हैं, खुदा खुद उनको गिरा देता है, उनको खड़े नहीं रहने देता। आज भी जितने लोग अगर खुद खड़ा होना मांगते हैं तो वो कभी खड़ा नहीं रह सकते, इसलिए कि जब तक वो खुदा ना खड़ा करे तो फिर कौन खड़ा रह सकता है। ये जबरदस्त बात है। और यहाँ पर हमें वाज़ेह तौर पर सिखाया है कि बस जो कोई हुकूमत का सामना करता है वो खुदा के इंतजाम का मुखालिफ है। याद रखिए, इस बात को याद रखना है। अगर इस मुल्क के अंदर आला हुकूमत है, अब मानते हैं इंतजाम आला है, अब मानते हैं मसीहियों के हुकूक ठीक है, वो हुकूक हमें मिल रहे हैं, तो फिर ये आला हुकूमत है, तो फिर सामने की लोड़ पे इन्होंने सामना करेंगे। सामना तो आप तब करोगे जब आप उसके अगेंस्ट जाते हो, कहते हो कि हमारे लिए इस मुल्क के अंदर कोई तहफ़्फ़ुज़ नहीं है, इस मुल्क के अंदर हमारी बेटियों को कोई तहफ़्फ़ुज़ नहीं है, इस मुल्क के अंदर हमें हुकूक नहीं है, हमें जॉब नहीं मिलती, हमारे लिए कुछ भी ऐसा नहीं है, तो फिर समझ लो कि वो आला हुकूमत नहीं है। वो अभी जब चल रहा था इलेक्शन का दौर, तो कहते कि सिलेक्टेड हुकूमत जो है आ रही है, वो सिलेक्टेड है, और एक आवाज आती नहीं, इलेक्टेड है। हमें भी जरूरत है इस बात की, सिलेक्टेड नहीं, हमें भी जो नुमाइंदे हैं, हमारे मसीह क्रिश्चियन हैं, वो सानू सिलेक्टेड नहीं चाहिए, इलेक्टेड चाहिए, जिनको हम अपना वोट देके एमपीए बनाए, एमएनए बनाए, वजीर बनाए, चेयरमैन चुने, काउंसलर बने, वो कौन हो जिनको हम अपना वोट दें, वो है। अगर हुकूमत पकड़ के उनको बना देगी तो वो फिर हुकूमत की है। अब
چاہیے ہمارے بھی جتنے لیڈر ہیں وہ اس بات کو دھیان سے سوچ لیں کہ ہمیں بھی اپنی قوم کے لیے سلیکٹڈ نہیں ہونا بلکہ الیکٹڈ ہونا ہے. قوم جن کو ووٹ دے وہی وہاں پر ہو. یا کلام واضح طور پر آج موقع ہے کہ ہم بھی اس کی ضرور اپنے چرچز کے اندر, اپنی کلیسیوں کے اندر, اپنے گھروں کے اندر یہ ہم شعور دیں, اس بات کو ہم سکھائیں. کلام میں درج ہے کیونکہ نیکوکار کو حاکم سے خوف نہیں. بڑے نہیں ڈرتے, نیکوکار. بدکار ڈرتے ہیں, جو بدی کرتے ہیں, بدی کے منصوبے بناتے ہیں اور بلیک میلنگ سے پیسہ روپے کمانے کی کوشش کرتے ہیں, وہ ڈرتے ہیں. خدا کے لوگوں کو کوئی ڈر نہیں, خدا کے لوگوں کو ڈرنا بھی نہیں چاہیے, کیونکہ کلام کے اندر لکھا کہتا ہے انہیں کوئی ڈر نہیں, کوئی ان کو ڈر نہیں ہے, کیونکہ نیکوکار کو حاکموں سے خوف نہیں بلکہ بدکار کو ہے. بس اگر تو حاکموں سے نہ ڈر رہنا چاہتا ہے تو کیا کر, نیکی کر. کیا کر, ہمیں نیکی کرنی ہے, تب ہمیں کوئی ڈر نہیں ہے. جب ہم بدی پہ بدی کریں گے تو پھر ہمارے اندر خوف پیدا کرے گا, خوف کی وجہ سے ڈر آئے گا, اور جو نیکی کرتا ہے وہ نہیں ڈرتا. پھر نیکی کرنے والے کے پیچھے خدا خود کھڑا ہو جاتا ہے. ہاللیلویا, ہاللیلویا. اور پھر آگے کلام مقدس میں بیان ہے اس کی طرف سے تیری تعریف ہوگی. کہیں گے یہ کام کرتے ہیں, وہ اچھے کام کرتے ہیں, وہ خدا کا جب کہتا ہے کہ ڈنڈی نہیں مارتا. یاد رکھیے, خدا کا جب بھی کام کرو صحیح دولت ڈنڈی کا مارو, وہ کرو جو کلام کے اندر درج ہے, وہ مینجمنٹ بناؤ جو خدا کو پسند ہے. کیونکہ خدا ہمیشہ اعلیٰ حکومتوں کے پیچھے کھڑا ہوتا ہے, اعلیٰ کلیسیوں کے پیچھے کھڑا ہوتا ہے, اعلیٰ لوگوں کے پاس پیچھے کھڑا ہوتا ہے, اعلیٰ آپ کے پلان ہیں, منصوبے ہیں, ان کے پیچھے خدا کھڑا ہوتا ہے. اور جب ادھر سے اٹھا کے ادھر ڈالو گے تو خدا کبھی بھی اتنے نکل ہوتا ہے. خدا ان کی غیرت کو کس نے کرنا, کیونکہ خدا سدا غیرت مند ہے, وہ غیرت والا خدا ہے. وہ کہنے لگا کیونکہ وہ تیری بتھیرے کے لیے خدا کا خادم ہے, لیکن اگر تو بدی کرے تو ڈر, کیونکہ وہ تلوار بے پھیلے لیے ہوئے نہیں اور خدا کا خادم ہے. کہنا تلوار ہے بھی نہیں, اگر بدی کرے گا تو تلوار پہ آئے گی, تلوار نہیں رکے گی. وہ ویسے بھی تلوار میں کہتا ہوں اندھی بھی ہے اور وہ تلوار دیکھتی بھی نہیں ہے, لیکن وہ چلتی سے وہ تو کھڑی ہے. بدی کی بس وہ تو چلے گی, کلام کا طریقہ ہے. بس سیکھنے کے لیے ہمارے لیے یہ کافی ہے. وہ کہتا ہے کہ بس تابع رہنا, اور نہ صرف غضب سے کہ ڈر سے ضرور ہے, بلکہ دل بھی یہی گواہی دیتا ہے. ہاللیلویا. سارے دلوں میں بھی یہی گواہی دینے کی ضرورت ہے, بلکہ تھوڑی نہیں, بہت ضرورت ہے. کچھ دن پہلے میں نے یونا بعد کے اندر ایک اشتہار لگا ہوا میں نے دیوار پہ دیکھا. اس کے اندر جو تحریر تھی میں نے اسے غور سے پڑھا. میں نے اس تحریر کو پھر میں نے پڑھا. پڑھنے کے بعد مجھے تھوڑی سی کچھ سمجھ یہ آئی کہ قوم کے کچھ لوگ سلیکٹڈ نہیں الیکٹڈ اپنے رہنما چاہتے ہیں. لیجیے وہ تحریر میں آپ کے سامنے بھی پڑھنا چاہتا ہوں, تاکہ آپ نے اگر نہیں پڑھی تو پھر سن لیجیے. تحریر اس طرح ہے کہ ایک تحریک اور ایک جماعت ہے, ان کے رہنما ہے سیمسن سلامت. ان کا پوسٹر لگا ہوا, میں نے پڑھا,
وہ کیا لکھتے ہیں، میں آپ پڑھ کے آپ کو سناؤں گا. لکھا ہے رواداری تحریک پاکستان کے چیئرمین سیمسن سلامت کی طرف سے اقلیتوں کے لیے رائج طرز انتخاب کے خلاف بھوک ہڑتال کا اعلان. سیمسن سلامت نے اپنی قوم کے لیے اسمبلی ہال کے بعد اس نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ لے کر ہڑتال کی. ہڑتال اس بات کے لیے کی کہ اپنی قوم کے لیے کہ نمائندے جو ہیں وہ مسیح قوم اپنے لیڈر خود چنے، جبکہ بہت سالوں سے یہ ایسا ہر حکومت جو آ رہی ہے وہ ایسا انتظام ہوتا ہے کہ ہم اپنے نمائندے نہیں چن سکتے. حکومت ان نمائندوں کو کھڑا کر دیتی ہے، لیکن ہم نے یہ جب میں نے پڑھا تو میں نے لکھا جو نمائندے سب کھڑے ہوتے ہیں، میں کہنا ان کا پھر شرم نہیں آتی. جب عوام کہہ رہی ہے، لوگ کہہ رہے ہیں، مسیح کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ایسے لوگ چاہیے جن کو ہم اپنا نمائندہ بنائیں، تو اسی لیے انہوں نے ہڑتال کی. اور مضمون میں آگے چل کے کہتا ہے بچہ کہہ رہا ہے نیچے کوئی فیملی آئی ہے ملنا مانگی، بچے سے میں نے کہا پر سیدھا ساتھ وہ لکھتا ہے کہ جو میرے بورڈ سے منتخب نہیں ہوا وہ میرا نمائندہ کیسے ہو سکتا ہے. دیکھیں بڑی اچھی بات ہے جو اس نے لکھی، بھوک ہڑتال کر رہا ہے، کہنا ہے جس کو میں نے ووٹ ہی نہیں دیا وہ میرا کینڈیڈیٹ ہو سکتا ہے. وہ کیسے ایم پی اے کیسے ایم این اے ہو سکتا ہے کہ جب میں نے اس کو ووٹ ہی نہیں دیا. یہ سوچنے کی بات ہے. جب میں نے بھی اس کو غور کیا تو ایسا نہیں ہے. کہتے ہیں مخلوط طریقہ انتخاب کو باہر رکھتے ہوئے اقلیتی ووٹرز کو اپنے نمائندے اپنے ووٹ سے منتخب کرنے کا حق دیا جائے. 14 اگست 2022 سنڈے والے دن ہم سب بھی دعا کریں گے سلامت سیمسن سلامت کے لیے، اس کے گروپ کے لیے جس نے ملک اور قوم کے لیے میں کہنا ہڑتال کی تھی، بلکہ اس نے ہم سب کے لیے آواز بھی اٹھائی. میں چاہوں گا کہ جب ہم پریئر میں جائیں ہم ان کے لیے ضرور دعا کریں اس بات کے لیے کہ میرا نہیں قوم کا ہم سب کا بھلا ہے، تاکہ ہم بھی اس آواز کو لے کر اور لوگوں تک بھی پہنچائے، تاکہ یہ آواز دوسرے لوگوں تک بھی یہ آواز سنائے. خدا کی کلام کے اندر ہم دیکھیں گے کہ خدا کبھی بھی ایسے لوگوں کو الیکٹ نہیں کرتا جن کو خدا کی مرضی جن میں شامل نہ ہو. آئیے کلام مقدس میں سے کلام کے حصہ پڑھیں گے. پیدائش اور اس کا 6 باب کلام مقدس میں سے 6 باب 5 سے لے کر 12 تک سنیے گا. کلام مقدس میں کلام کو پڑھوں گا تاکہ آپ کو اس کی تفصیل بات سمجھ آئے. یہ خدا نے ایک لیڈر کا انتخاب کیا، اس لیڈر کو چنا. پیدائش 6 میں نوح کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے جب اپنے کام کے لیے اپنی قوم کو بچانے کے لیے اس نے ایک لیڈر کا انتخاب کیا، تو خدا نے جب اس سے باتیں کی وہ میں آپ کے سامنے شیئر کرنا چاہتا ہوں. سنیے گا. اور خدا نے دیکھا کہ زمین پر انسان کی بدی بہت بڑھ گئی ہے اور اس کے دل کے تصور اور خیال سدا برے ہی ہوتے ہیں. تب خداوند زمین پر انسان کو پیدا کرنے سے معلول ہوا
اور دل میں غم کیا، اور خداوند نے کہا کہ میں انسان کو جسے میں نے پیدا کیا رویا زمین پر سے مٹا ڈالوں گا، انسان سے لے کر حیوان اور رینگنے والا جاندار اور ہوا کے پرندوں، تاکہ کیوں میں ان کے بنانے سے معلوم ہوں، مگر نوح خدا کی نظر میں مقبول ٹھہرا۔ ہاللیلویہ۔ خدا نے اعلان کر دیا میں نے دنیا بنائی اور بنانے سے مجھے کچھ فائدہ نہ ہوا ہے، ملول ہوا، رنجیدہ ہوا، اس کا دل دکھ گیا۔ خدا کا جو کلام میں لکھا ہے، کیوں کہ بڑی بدی بڑھ گئی۔ جب بدی بڑھ جاتی ہے تو پھر خدا اپنے پلان اور منصوبوں کو بھی تبدیل کر دیتا ہے۔ میں کبھی کبھی کہتا ہوں کہ اگر آپ اپنے پلان، اپنے منصوبے جن کی وجہ سے آپ پریشان ہیں، تو پھر کلام، دعا اور روزے کے وسیلے سے آئیے۔ ہاللیلویہ۔ تو سارے چینج ہو جاتے ہیں۔ ہمیں بھی ضرورت ہے جب ہمارے ملک کے اندر ہمیں ایسے نمائندے چاہیے کہ پھر سانوں بھی، ساری قوم، چرچز نو، خاتموں سب کو کلام، دعا اور روزے کے وسیلے سے آنے کی ضرورت ہے، تاکہ وہ پلان، وہ منصوبے، اسی تاریخاں بھی بدل سکیں۔ کلام، دعا اور روزہ ہی بدل سکتا ہے۔ وہ کہنے لگا بڑھ گئی، اور اس کے تصور، خیال سدا برے ہی، انسان نے تصور بھی، خیال بھی، سوچے، پلان، منصوبے، جو بھی وہ سوچتا وہ منفی سوچتا۔ خدا منفی نہیں سوچتا۔ خدا نے ان منصوبوں کو فیل کرنے کا پلان بنایا، اور کلام مقدس کے مطابق خدا نے جب پوری دنیا کے اوپر نظر ڈالی تو خدا کو کوئی بھی نہ ملا۔ خدا مشرق میں گیا، خدا مشرق میں گیا، مغرب میں گیا، جنوب میں گیا، کوئی نہ ملا۔ پوری دنیا کے اندر کوئی شخص ایسا نہ ملا، لیکن کلام بیان کرتا ہے مگر نوح خدا کی نظر میں مقبول تھا۔ ہاللیلویہ۔ اور ایک کوئی خاندان، کتنے خاندان تھے، کتنے لاکھوں کروڑوں دے لوگ تھے، ان کے اندر سے صرف ایک ہی خاندان دے اتے آ کے نظر ٹک گئی۔ ہاللیلویہ۔ 8 بندے خاندان دے کتنے سن؟ 8 لوگ سے ایک خاندان کی۔ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر آپ اپنے گھر کے اندر 8 افراد ہو تو خدا کی نظر آپ پر نہیں ٹک سکتی؟ ٹک سکتی ہے، ٹھہر سکتی ہے۔ اگر نوح کی طرح، نوح کے خاندان کی طرح ساڈا بھی رہن سہن تب ہوگا جب ہم کلام کو پڑھیں گے، جب ہم کلام کو سنیں گے، جب نوح کی زندگی سے، اس کے بچوں کی زندگی سے، خدا کے پلان سے ہم واقف ہوں گے، تب خدا ہمارے خاندانوں پر بھی نظر کرے گا۔ ہاللیلویہ۔ خداوند کے اس پلان کے لیے زوردار تعریف جائے گی۔ وہ آپ کے لیے، آپ کی نسلوں کے لیے، آپ کے بچوں کے لیے، آپ کے گھر اور گھرانوں کے لیے خدا کا جیسا پلان ہے۔ آگے بڑھتے ہیں کہ وہ کیا کہتا، لکھا ہے اس کے خاندان کے بارے میں، لکھا ہے نوح مرد راست باز اور اپنے زمانے کے لوگوں میں بے عیب تھا۔ نوح کے اندر کیا پائی گئی؟ کوالٹی پائی گئی۔ پورے لوگوں کے اندر اپنے خاندان، اپنے رشتے ناتے، بہن بھائی، عزیز، ملک، قوم کے اندر اس کا نام تھا۔ وہ لکھا ہے کلام کے اندر کہ وہ کیسا تھا؟ بے عیب تھا۔ کلام اس کی گواہی دیتا ہے، وہ تصدیق کرتا ہے، نوح خدا کے ساتھ چلتا تھا۔ اب ضرورت ہے اس بات کی ہم لوگوں کے ساتھ نہ چلے، کیونکہ لوگ مار ڈالتے، لوگ ہلاک کرتے، لوگ زندگی نہیں دیتے، رشتے ناتے، بہن بھائی عزیز بھی زندگی نہیں دیتے۔ زندگی ملتی ہے تجسم کے بغیر۔ ہاللیلویہ۔ اس کے بغیر کوئی زندگی نہیں، جسم کے علاوہ کوئی ہمیں
महान याफत पैदा हुई। खुदा देखने बैठे पर जमीन खुदा के आगे नाराज हो गई। बेटे तो चंगे सन पर कलाम कहना जमीन ही चंगी सी। कई बार सानू जिहड़ियां जमीनां मिलदियां वही खा जांदियां, बच्चे नहीं खा जाते, जिंदगी खा जाती, तबाही का बायस वो जमीनें भी बन जाती हैं, वो जायदादें प्रॉपर्टियां बन जाती हैं। यहाँ भी लिखा है कि जमीन ही नाराज हो गई, जमीन भाग गई। कलाम कह रहा है उनके बच्चे भी तबाही में चले जाते हैं जिनके लिए जमीन रास्त नहीं होती। उन्हें कहा जमीन रास्त ना हुई, लिखा वो जुल्म से भर गई। जमीन से की होगा चारों तरफ जुल्म ही जुल्म हो गया। और लिखा है कलाम के अंदर, और खुदा ने जमीन पर नजर की और देखा कि वो नाराज हो। बेटा इधर ध्यान करो, वो 14 अगस्त हो गया। हालेलुया, 14 अगस्त हो रहा है, ये हमारा हम सबका सेलिब्रेट करने दो। बजाओ जरूर बजाओ, यीशु के नाम से बजाओ। हालेलुया। नजर की देखा कि वो रात हो गई, क्योंकि हर बशर ने जमीन पर अपना तरीका बना लिया था। कल सारे बखरे बखरे बना रहे, आ मेरा गुरु, आ मेरा गुरु, ये मैं, ये मेरे लोग, अपने अपना डेरा हम अलग अलग कर दिया। पौलुस रसूल कहता है क्या मसीह बट गया? क्या मसीह के तुमने टुकड़े टुकड़े कर दिए, उसके हिस्से कर दिए हैं? पौलुस भी चला उठा इस बात के लिए। आज यही है कि टुकड़े टुकड़े किए जा रहे हैं मसीह के बदन के। यहाँ वो कह रहा है कि बंट रहे हैं मसीह के बदन को, आप बांट रहे हो, उसके टुकड़े टुकड़े कर रहे हो। ये मेरा, ये मेरा, ये मेरा, किसका? मसीह का बदन है। तुम मसीह का बदन। आवाज भी आती है कि मैं और आप, हम सब इसका बदन है, मसीह के बदन का हम हिस्सा है। हम हिस्सा ही बने रहना है, बने रहो तुम, बने रहो, हमें बनकर रहना। खुदा हमें, मुझे, आप सबको इस 14 अगस्त संडे वाले दिन 2022 के अंदर हमें बेहतरीन उस खुराक से जिसकी हमें ज़रूरत है वो हमें दे रहा है। हमें वो खुराक मिल रही है, हम बढ़ रहे हैं। हमारे आने वाली नस्लों के अंदर आप दुआ कीजिए कि इस मुल्क के अंदर जो आला हुकूमतें बनने जा रही हैं वो आपकी दुआओं के वसीले से होने वाला है। हालेलुया। आपकी दुआओं के वसीले से आला हुकूमतें बनेगी। तब तक नहीं बनेगी जब तक आप आला दुआ करने वाले नहीं बनते, जब तक आप आला दुआ कलाम और रोज़े वाले नहीं बनते तब तक नहीं बनेगी। अगर आला हुकूमत, अगर आपको आला अपने नुमाइंदे चाहिए तो फिर हमें उनके लिए दुआ करने की जरूरत है। हालेलुया। खुदावन चुनाव करता है अपने लोगों में। जब कलाम मुकद्दस में और बढ़ा था तो मेरा दिल कर रहा था मैं और भी कलाम के हिस्से आपसे बयान करूं। आइए कलाम मुकद्दस में यूहन्ना की इंजील और उसका 15 बाब। इस वीक के अंदर खुदावन ने इस कलाम के वसीले से मेरी बहुत तरबियत की, मुझे सिखाया, मैंने बहुत सारे लोगों को तालीम दी। उन हिस्से में से मैं आपके लिए उसमें से फिर पढ़ना चाहता हूँ। सुनिएगा, गौर कीजिएगा। खुदावन ज़रूर है इस कलाम के वसीले से आपकी औलाद, नस्लों, डेरे, आपके घर बार पर बरकत देने वाला है। हालेलुया। सुनिए यूहन्ना की इंजील उसका 15 बाब और 15 आयत से लेकर कलाम मुकद्दस में से 17 आयत तक मैं आपके लिए कलाम मुकद्दस में से पढ़ूंगा। सुनिए, कलाम में यूं लिखा है, अब से मैं तुम्हें नौकर ना कहूं। खुदा यीशु मसीह ने एक फैसला लिया। अब समझ गए? कहता अब हुण आप नौकर नहीं, आप गुलाम नहीं। हम इस मुल्क के अंदर गुलाम नहीं है, हम आजाद हैं। हमारी जंजीरें, बेड़ियां टूटी हैं।
आज़ाद है, खुल गई हैं। वो भी कहता है कि होने नहीं किसी कलाम, बल्कि आप, मैं, हम सब इधर आज़ाद हैं। हमें आला हुकूमत के अंदर हमें आला हकूक अपने चाहिए। अब से मैं तुम्हें नौकर ना कहूंगा, क्योंकि नौकर नहीं जानता कि उसका मालिक क्या करता है। आप लोगों को समझ आई इस बात कि नौकर नहीं जानता, हमें नौकर नहीं बनना। हमें खुदा यीशु मसीह ने एक दर्जा ऊपर दिया है। ऊपर सुनिए वो क्या कहता है, कहना वो नौकर नहीं, कहने लगा वो गुलाम नहीं हम, लिखा है बल्कि तुम्हें मैंने दोस्त कहा है। क्या बनाया आपको? याद रखना, दोस्त अच्छा लफ्ज है, याद नहीं करना। याद कुछ लफ्जों के अंदर बातें होती हैं, याद रखिए अपनी जिंदगी के अंदर। फ्रेंड बोलो, दोस्त बोलो, कहते यार मारो नहीं। अच्छे लोगों के यार नहीं होते, दोस्त होते। अपना ये वर्ड अपने घरों के अंदर भी अगर इस्तेमाल करते हो तो अपने मुंह पे नहीं बोलना, नहीं बोलना बहन से, नहीं बोलना भाई से, किसी से नहीं बोलना। हमने बोलना है जो यीशु ने बोला है। यीशु ने क्या बोला है? दोस्त, दोस्त बोले। कल हम क्या था, इसलिए कि जो बातें मैंने अपने बाप से सुनी वो सब तुमको बता दी। अपन भी जड़ियां सुनिया ने कलाम जो वो मैं तो अनमोल मोती, कहते अपने मोती सूरों के आगे ना डालना, ऐसा ना हो कि वो पलट कर तुम्हें रौंद दे। ये अनमोल मोती है, सूरों के लिए नहीं, दोस्तों के लिए। दोस्त आवाज को सुनते हैं और दोस्त से खुदा बात करता है, किसी और से कभी बात नहीं करेगा। अगर आप दोस्त नहीं है तो फिर दुआ कीजिए कि खुदा मैंने अपना दोस्त बनाना है, मेरे साथी को अपना दोस्त बनाना है, मेरे बच्चियों को अपना दोस्त बनाना है। जब कहोगे तो बनोगे, जब मांगोगे। तुमने अभी तक मेरे नाम से बाप से कुछ नहीं मांगा, मांगो तो तुम्हारी मैं खुशी पूरी करूंगा। दुआ में मांगने के मांगना चाहिए। और कहने लगा कि तुमने मुझे नहीं चुना बल्कि मैंने तुमको चुन लिया। हालेलुया, कैसी बड़ी बात है। क्या आपको समझ आई? खुद चुन रहा है। कई बार ऐसी कहने हैं कि हमने निजात पाई है, हमने तौबा की है, कहते पीछे हट जाओ। आप क्या कर सकते? कहना तुम नहीं कर सकते, तुमने नहीं बल्कि मैंने तुमको चुन लिया है और तुमको मुकर्रर भी किया है। मेरी बहन एग्नेस ने बहुत बड़ी गवाही यहाँ दी। जब वो गवाही दे रही थे तो मेरे आंसू बह रहे थे। कह रही थी खुदा ने खड़ा किया है, खुदा ने बरकत दी है। वो किसी का नहीं नाम ले रही थी, वो उसी का नाम ले रही थी और उसी के नाम को इज्जत और जलाल मिले तो तालियां बजाइए। उसी के नाम में कौन देता है, जो गवाहों को पैदा करता है, जो जिंदगियां बदलता है, जो शिफायत देता है, वो ही यीशु मसीह नासरी बने दाऊद है। उसके अलावा कोई नहीं कुछ कर सकता जो चुनता है। कहता मैंने मुकर्रर किया कि जाकर फल लाओ और तुम्हारा फल कायम रहे। हालेलुया। कहते जाओ, जाकर की लाओ फल ले। ऐसी संडे वाले दिन कहते नहीं आते थे समय में पापा लाए, अम्मी लाए भी था, हमने नहीं फल लेने जाना। क्या तो भाषा है। कहते जाओ और फल लेकर आओ। यूना की इंजील, पति की इंजील उसके 28 बाब में लिखा है, बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उनका बाप और बेटे रूह कुदस के नाम से बपतिस्मा दो और उनको ये तालीम दो कि उन सब बातों पर अमल करें जिनका मैंने तुमको हुक्म दिया है। और देखो दुनिया के आखिर तक मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। नहीं तो कोई नहीं जगह। अगर चाहते हैं वो साथ है, अगर हम दुआ करते हैं तो साथ है।
ہم سنڈے کو دعا کرتے ہیں وہ ساتھ ہے, ہم کلام مقدس پڑھتے ہیں وہ ساتھ ہے, ہم دعا کرنے کے لیے لوگوں کو کہتے ہیں وہ ساتھ ہے. کہتے پھل لاؤ اور تمہارا پھل قائم رہے, تاکہ میرے نام سے جو کچھ باپ سے مانگے وہ تم کو دے. اس سے زیادہ اور کیا کریں گے؟ میں نے صرف ایک نہیں کہا, سنڈے والے دن 9:30 بجے آ جاؤ, ہر چرچ کا دروازہ کھولا, آ جاؤ, آ کر کیا لے کر آؤ, ساتھ پھل بھی لے آؤ, خالی نہیں آؤ. میں کہنا ہے ٹوکرا ہے پھل, تم اس سے جدا ہو کر کچھ نہیں کر سکتے. جن پھل چھپن لگے شرم آتی ہے, یہ جو پھل ان کتوں لگا اس کے اندر سے کیسے بولے گا. یسوع کا کہتا ہے یسوع کو میٹھا پانی ہے, جو پیے گا بچ جائے گا, اس کے بغیر آپ بچ نہیں سکتے. شریعت کی کتاب تک مجھ سے راہ لے اور دن اور رات تجھے اسی کا دھیان دے, تاکہ جو کچھ اس میں لکھا ہے تو احتیاط کر کے عمل کرے, تب ہی تجھے پابندی پورا نصیب ہوگی اور تو خود کامیاب ہوگا. میں نے تجھے حکم دیا مضبوط ہو جا, خوف نہ کر, بے دل نہ ہو, کیونکہ خداوند تیرا خدا جہاں تو جائے گا میں تیرے ساتھ جاؤں گا. ہاللویا, بولو ہاللویا, کیا بولے ہاللویا, بولو ہاللویا, ہاللویا. اسی کے جلال کے لیے زور نہ کر.